साथ में मैं आप लोगों को ना कंडीशनर की रेमेडी देने लगी हूं। अच्छा, वो क्या है? वो ये देखिए, ये आप लोगों को नजर आ रही माश की दाल है। हाँ। ठीक है, ये मैंने पानी में भिगो के रख इसमें दिया लौंग भी है और इसके अंदर लौंग भी है। आप लोगों ने करना ये है कि सॉस पैन के अंदर इसको डालें, डाल के इसको बॉईल कर लें 2 से 3 बार, 2 घंटे भिगो के रख दें। दो चम्मच ये है, 10 लौंग है, भिगो के रख दें। इसको स्टेन करके जब आप अपना असर धो लेते हैं कंप्लीट, फिर जैसे हम कंडीशनर लगाते हैं ना, आप लोगों ने नीचे बाल किए हुए जैसे धोए हुए बाल, उनके ऊपर ये लगाना है और 5 मिनट के बाद जैसे हम कंडीशनर के साथ करते हैं ना, इसी तरीके से एज इट इज आप लोगों ने इसको वॉश कर लेना है। आपके बाल हेल्दी भी हो जाएंगे ईद तक और बहुत अच्छे और बहुत खूबसूरत हो जाएंगे। ठीक है, उसमें हमने क्रश्ड बर्फ डाल देनी है, बस काफी है। हाँ, आधा कप क्रश्ड आइस। इसमें 2 से 3 टेबल स्पून शरबत इलायची भी हम डालेंगे, शरबत इलायची। ठीक है, ये ओके। नहीं जी, शरबत इलायची डाल दें इसमें, कोई 1 2 बस इनफ। ठीक है, अच्छा ये हमने क्योंकि टेबल स्पून डाला है, आपकी मर्जी आप टीस्पून डालें, जो भी डालें, इससे फ्लेवर भी आ जाएगा, इससे टेस्ट भी आ जाएगा, एक मिठास भी आ जाएगी और ये पी के देखिएगा आपको बहुत मज़े का लगेगा। इसमें हम थोड़े से पुदीने के पत्ते भी डालेंगे। अच्छा, ये जो है ना सबसे ज़्यादा जो फेवरेट है ना मेरा आजकल जो चल रहा है वो यही है। ठीक है, करशी शरबत इलायची। ठीक है, इसमें हमने हाँ चीनी मैं क्योंकि इस्तेमाल नहीं करती, वरना क्योंकि चीनी का फ्लेवर उसके अंदर आ जाता है। किसी ने डालना है तो उनकी बात ठीक है, तो आप ये डाल सकते हैं। थोड़ी सी मैं आइस और डाल दूँ, ये आपको फ्रेश करता है, 100% नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ बना हुआ है और रमज़ान के ट्रेडिशन के लिए बहुत अच्छा है। इसको ज़रूर पिया कीजिए, आपकी तबीयत में भारीपन नहीं करता, आपको फ्रेश कर देता है एकदम से। अच्छा जी, हम क्या बना रहे हैं अब आप बताइएगा। ये जो आपको नजर आ रहे हैं ना, ये है मीठे कबाब है। हाँ, मीठे कबाब। क्या करती है? देख ले। अच्छा, हम नया ट्विस्ट है बच्चों को खिलाने के लिए। हाँ। ये मैंने सूजी ली थी, सूजी के साथ मैंने थोड़ा सा बेसन, उसका बाकायदा हल्वा बनाया। ठीक है, अच्छा। हाँ, हलवा बनाया। हलवा आपने लेना है, पका के बनाया, भून हाँ हाँ, जैसे हलवा बनाते हैं नॉर्मल हलवा। अच्छा, आप बेशक बना के रख लें हलवा। हाँ, जैसे चने की दाल का हलवा, सूजी का हलवा। हाँ जी, सूजी का हलवा वैसे ही फ्रिज में नॉर्मल बेशक आप 1 महीने के लिए इसको रख लें। ठीक है, वो जो और रोजाना कबाब, ये देखें आपने एक इसके अंदर ये लगाना है बनाना का पीस। अच्छा, ठीक है, थोड़ी सी इसके अंदर हम लगाएंगे मलाई। ठीक हो गया, और फिर थोड़ा सा हम डालेंगे इसके अंदर ड्राई फ्रूट। ये मैं बताती हूँ इतना हेल्दी है कि बच्चों को ये पसंद भी बहुत आएगा। अच्छा? और इसको खा के हाँ जी इंजॉय भी बहुत करेंगे। और एक बिल्कुल डिफरेंट एंड यूनिक रेसिपी है। इसको आपने इस तरीके से जोड़ना है। नहीं, लड्डू टाइप नहीं, बाकायदा कबाब बनेगा। अच्छा, ये वाला जी, ये मीठे कबाब हैं। आज के दस्तरखान में हमारे पास जो है वो मीठे कबाब, ये देखें ये कबाब बन गया। ठीक है, हाँ, इसको जिस तरह हम अंडा मैंने पीछे फेंट के रखा, अंडे की हम कोटिंग करते हैं। ठीक है, ऐसे बिल्कुल कबाब बनेगा ना, मीठा कबाब, डिफरेंट कबाब। बनाना भी है, हाँ, बनाना ड्राई भी है, ड्राई नट्स भी है, थोड़ा सूजी भी है। हाँ, वाह, पूरा हलवा है। पूरा हलवा। ठीक है, ये हलवा एनी आंच तेज कर देना उसकी। हाँ, कर दी है तेज। हाँ। ये इसी तरीके से ये सारे मैंने पहले बना के रखे हैं। हाँ, साथ में ये कबाब बना रही हूँ और साथ में मैं आप लोगों को ना कंडीशनर की रेमेडी देने लगी हूँ। अच्छा, वो क्या है? वो ये देखिए, ये आप लोगों को नजर आ रही माश की दाल है। हाँ। ठीक है, ये मैंने पानी में भिगो के रख दिया लौंग भी है और इसके अंदर लौंग भी है। आप लोगों ने करना ये है कि सॉस पैन के अंदर इसको डालें, डाल के इसको बॉईल कर लें 2 से 3 बार, 2 घंटे भिगो के रख दें। 2 चम्मच ये है, 10 लौंग है, भिगो के रख दें। इसको स्टेन करके जब आप अपना असर धो लेते हैं कंप्लीट, फिर जैसे हम कंडीशनर लगाते हैं ना, आप लोगों ने नीचे बाल किए हुए जैसे धोए हुए बाल, उनके ऊपर ये लगाना है और 5 मिनट के बाद जैसे हम कंडीशनर के साथ करते हैं ना, इसी तरीके से एज इट इज आप लोगों ने इसको वॉश कर लेना है। आपके बाल हेल्दी भी हो जाएंगे ईद तक और बहुत अच्छे और बहुत खूबसूरत हो जाएंगे। आज हम बात करेंगे बच्चों के ऊपर, बच्चों के हुकूक के ऊपर, बच्चों के राइट्स के ऊपर। हम अपने राइट्स के बारे में बात करते रहते हैं हर वक्त, हम अपने माँ बाप की, पेरेंट्स की, भाई बहनों की, रिश्तेदारों की, हम सब के लिए ये बात करते हैं। मगर क्या हम ये बात करते हैं कि बच्चों के हुकूक क्या है, हमें अपने बच्चों को क्या देना है? क्या सिर्फ हमें अपने बच्चों को मरने के बाद जायदाद देनी है? हमने अपने बच्चों को बस यही चीज़ें देनी है? हमने अपने बच्चों को देना क्या है, रहती ज़िंदगी में क्या देना है? ठीक है, या फिर हमने अपने बच्चों को सारी ज़िंदगी इमोशनली ब्लैकमेल करना है? आप देखें, अगर किसी घर में 4 बच्चे होते हैं, उनमें से एक बच्चा जो है ना वो फजूल में ना पेरेंट्स का लाडला हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो पेरेंट्स की हर बात में हाँ में हाँ मिला रहा होता है। और वो बच्चा तो थोड़ा सा अलग कुछ सोच रखता है, कुछ करना चाहता है, कहीं और शादी करना चाहता है, तो वो तो सबसे बुरा हो जाता है घर में। वो अगर माँ बाप ये चाहते हैं कि ये डॉक्टर बने और बच्चा जाके इंजीनियर बन जाता है, तो माँ बाप तो उसके खिलाफ रहते हैं, माँ बाप उससे मुंह बना के रखते हैं, माँ बाप उससे को खुश नहीं होते। भले वो अपने शोबे में तरक्की करा होगा मगर उसके अंदर कीड़ा निकालते रहेंगे। सिर्फ ये कि अपने शौक,
اپنا انٹرسٹ جو ہے وہ بچے کے اندر مسلط کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ جو ماں باپ ہے نا جو زبردستی زور زبردستی سے اپنا شوق، اپنی خواہشات، اپنی چیزیں اس بچے کے ذہن میں، دماغ میں اور اس کے اندر مسلط کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس سے اس کی اپنی جو ایک پرسنالٹی، اپنی ایک سوچ، اپنی کریٹیوٹی اور اپنے جذبات جو ہیں وہ مر جاتے ہیں. اور بچہ سب سے پہلے ایموشنل بلیک میل ہوتا ہے، یاد رکھیے اپنے گھر سے شروع ہوتا ہے، اور اس کے بعد وہ گھر کے سلسلہ شروع ہوئے، پریکٹس کرتے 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 وہ اسکول، کالج، پھر باہر دوستی یاری، پھر جو رشتہ جس رشتے میں وہ جا کے بنتا ہے، شادی کرتا ہے، پھر وہاں پر بھی وہ اسی طرح سے رہتا ہے. پھر وہ آنے والے اپنے بچوں کو بھی، مطلب نسل در نسل ہم خراب کر رہے ہیں صرف اپنے بچے کو ایموشنل بلیک میل کر کے. آج کے اس ٹاپک پہ ضرور میرا ساتھ دیجیے گا، کیونکہ ہم بات کریں گے آج، مجھے لگتا ہے یہ ماں باپ کا شو ہے بچوں سے زیادہ، کیونکہ ہمیں مل کے سیکھنا ہے. ماں باپ کی پریکٹس ہونا، ماں باپ کو لرن کرنا کہ اپنے بچوں کو پالنا کیسے. صرف روٹی دینا پالنا نہیں ہوتا، صرف روٹی دینا تربیت نہیں ہوتی، صرف روٹی دینا اولاد کو اس کی زندگی نہیں ہوتی. صرف اس کو اس دنیا میں لے کر آئے تو ہم ساری زندگی اس کو یہ بولتے رہتے ہیں یار تجھے لے کر آئے زندگی میں، تمہیں پیدا کیا یار. او بھائی اب بچے نے کل کو اٹھ کے کہہ دیا نا پیدا کرتے، ہم نے کہا تھا ہمیں پیدا کریں، پھر رہ جائے گی اچھی. تو یہی ہو رہا ہے معاشرے میں. اس پہ کیسے کنٹرول کرنا ہے؟ یاد رکھیں بچوں کے حقوق کیا ہے، اس کو یاد رکھیں. یہ ایک اچھی تربیت ہے، اور تربیت صرف کھانا نہیں ہے، پیٹ نہیں ہے. آج یہ بتائیں گے، سیکھیں گے، میں بھی سیکھوں گی آپ کے ساتھ مل کے. چلے جی، ہمارے ساتھ ہوں گے ڈاکٹر کاشف فراز صاحب جو کہ سائیکالوجسٹ ہیں، اور بہت اچھی طریقے سے گفتگو کر کے مجھے اور آپ کو سمجھائیں گے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیسی طبیعت؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ ٹھیک ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ کیا بات ہے جی. دیکھیں آج میں سب سے پہلے تو ادھر سے آغاز کروں گی کہ جیسے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اپنی اولادوں کو قتل نہ کرو محتاجی کے ڈر سے. ٹھیک ہے، اس میں بڑی ایکسپلینیشن بھی ہے، مگر مجھے پتہ نہیں کیوں لوگ سمجھ کیوں نہیں پاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اپنی اولادوں کو قتل نہ کرو محتاجی کے ڈر سے، ہم تمہیں بھی اور انہیں بھی روزی دیں گے، بے شک ان کا قتل بڑی خطا ہے. تو آپ اسی بات کو آگے لے کے چلیے کہ یہ بات کیوں نہیں سمجھ میں آتی ہمیں. ہاں بہت اچھا کویسچن ہے. آپ پہلے اس سے پہلے تو ہم پہلے یہ دیکھیں بچہ ہے کیا. قرآن مجید فرقان حمید میں اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بچوں کے حوالے سے بچوں کو کن ناموں سے پکارا گیا، ان کے اوصاف کیا بتائے گئے. اسلام کہتا ہے بچہ علم ہے، بچہ سعادت ہے، بچہ حسن ہے، بچہ وسعت ہے، بچہ رزق ہے، بچہ حاصل ہے، بچہ سکون ہے، بچہ نیند ہے، بچہ تمہارے قلب کے لیے دعا ہے، بچہ تمہارے لیے روشنی ہے، بچہ تمہارے لیے خوبصورتی ہے، بچہ تمہارے لیے تسکین روح ہے. ان الفاظ میں جن بچوں کا ذکر قرآن اور حدیث کر رہی ہے، ان کے لیے قرآن مجید کو آیات اتارنی پڑی کہ بچوں کو رزق کی کمی کے ڈر سے مت مارو. کیوں ایسا ہوا؟ اس لیے کہ تاریخ عرب میں ہم دیکھتے ہیں، فلپ کے ہٹی نے بڑی ڈیٹیل میں لکھا کہ بچیوں کو پیدا ہوتے ہی وہ اس لیے دفن کر دیتے تھے کہ ان کے حصے کا رزق اور ان کے حصے کی جائیداد وراثت میں بچیوں کو دے کر کل بیاہنا پڑے گا، اور پھر جب ہم ان کو بیاہیں گے تو ہماری عزت جو ہے، سرداری جو ہے، وہ اس گھرانے کے نیچے ڈاؤن ہو جائے گی جب ہم اپنی بچی کو دیں گے. لہٰذا اپنی بچیوں کو پیدا ہوتے ہی دفنا دیا جاتا تھا. تو اس مکروہ رسم کو روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر تم یہ سوچتے ہو کہ ان کا رزق، ان کی وراثت، ان کا حصہ تم دے رہے ہو، تو تمہیں وضاحت سے بتا دوں کہ ان کا رزق، ان کی وراثت، ان کا حصہ میں دے رہا ہوں. تو میں نے ان کو رزق دینا ہے. بچہ تو خود رزق ہے. جس گھر میں بچہ پیدا ہو رہا ہے، اصل میں تو اللہ اس گھر کو یہ بتا رہا ہے کہ میں اس گھر پہ راضی ہوں. تو جس پہ اللہ راضی ہے اس کا تو رزق ہی رب کی ذات نے دینا ہے. اور پھر بچی تو رحمت بھی ہے، رزق کے ساتھ ساتھ وہ ڈبل رحمت بھی ہے ان والدین کے لیے. اور ان بچیوں کی جن کی پرورش کر رہے تھے والدین، ان کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنی ایک بیٹی کی پرورش کی اس کو جنت کی گارنٹی میں دیتا ہوں. تو آپ سوچئے کہ اس نبی جس کو آج پوری کائناتیں، میں ان کو کائنات نہیں کہتا، پتہ نہیں کتنی کائنات جن کا مجھے اور آپ کو پتہ بھی نہیں، وہ سارے اس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں، درود پڑھتے ہیں. ان کی اولاد ایک بیٹی کے ذریعے سے ہم تک پہنچی. انا تو آئینہ کل کوثر فصلی لربک ونحر. آپ اندازہ کیجیے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلام اللہ علیہ، ان کے بیٹوں کو اپنا بیٹا، ان کے لیے رسپیکٹ، ان کے لیے حیا، ان کے لیے عزت. کس وجہ سے؟ کہ بتا دیا
کہ نبی کی جو اپنا نام ہے، اپنا نسب ہے، وہ بیٹی کے ذریعے آگے جائے گا. اسی لیے کہا گیا کہ اپنی بیٹیوں کو اور اپنی اولاد کو اللہ کے ڈر کی وجہ سے، اللہ کے خوف کی وجہ سے مت مارو، اللہ ان کو رزق دینے والا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ایک بریک لیں گے، اس کے بعد جوائن کریں گے. آج بچوں کے حقوق کے اوپر بات کریں، مگر میں پھر بتاؤں گی کہ آج کا جو شو ہے وہ بچوں کے لیے نہیں بلکہ پیرنٹس کے لیے ہے، کیونکہ پیرنٹس کی تربیت ہو رہی ہے اور میں بھی ایک ماں ہوں، میں آپ کے ساتھ مل کے سیکھوں گی. ٹیک اے بریک.